अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं इंडियन न्यूज़। मैं हूं आपका मेज़बान कारी उमर वक़ास। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि सियालकोट लाहौर मोटरवे पर एक दिल खराश वाक़या पेश आया। उस वाक़या ने सिर्फ़ गुजरांवाला सियालकोट लाहौर नहीं बल्कि पूरी कौम को अफसरदा कर दिया। ऐसा दिलसोज़ वाक़या, इतना दर्दनाक वाक़या कि जिसके अंदर एक माँ, एक बहन, एक बेटी और एक वाइफ, उसकी इज़्ज़त को तार तार कर दिया गया। और सिर्फ़ उसको नहीं, उसके मुस्तक़बिल के रोशन सितारों को मानंद करने की नाकाम कोशिश की गई। इस्लाम ने औरत को कितना तहफ़्फ़ुज़ दिया, कहाँ कहाँ तहफ़्फ़ुज़ दिया। आज रियासत मदीना के दावेदार आज अपने आप को रियासत मदीना के हुक्मरान कहने और समझने वाले, वो चाहे साहिवाल हो, चाहे पिंडी इस्लामाबाद हो, चाहे पेशावर, चाहे शर्क़ गरब शमाल जुनूब का कोई इलाका हो, वो माँ की गोद में पलने वाली 2-4 साल की बेटी हो या वो ख़ुद माँ बनकर किसी भी रोड, किसी भी शहर में सफ़र करने वाली कोई एक ख़ातून हो, सबको तहफ़्फ़ुज़ देने में मुकम्मल तौर पर नाकाम दिखाई दे रही। क्या वजह है? रियासत कमज़ोर, कानून कमज़ोर, या कि मामला कुछ और है। लेकिन आज इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन, एक ऐसी वेलफेयर सोसाइटी, एक ऐसी शख्सियत कि जिसके सोसाइटी का नाम, जिसकी ऑर्गेनाइजेशन का नाम ही बेदारी है, जिसने लोगों को बेदार करने के लिए एक नहीं, दो नहीं, कई एक डिपार्टमेंट का चुनाव किया, जिसके अंदर सरफ़हरिस्त हकूक़ निस्वां हैं। आज उसके एग्ज़ीक्यूटिव डायरेक्टर मेरे साथ मौजूद हैं। मैं उनको अपने स्टूडियो में खुशामदीद भी कहूँगा। मेरी मुराद अरशद महमूद मिर्ज़ा, मैं उनको खुशामदीद कहता हूँ। और उनके साथ वाइस प्रेसिडेंट जो मौजूद हैं मैडम हिना नूरीन, उनको भी स्टूडियो में खुशामदीद कहता हूँ। आज हम इनसे जानेंगे कि आप भी हकूक़ निस्वां के ऊपर काम कर रहे हैं, बहुत सारी NGOs और भी काम कर रही हैं। वो जो औरत को, औरत के तहफ़्फ़ुज़ को, औरत की रिस्पेक्ट को जो मसाइल दरपेश हैं, उसके अंदर आज ऐसे वाक़यात देखने और सुनने को मिल रहे हैं। उसके अंदर कमज़ोर कौन है? हुकूमत, इंतज़ामिया, कानून, या कि इसके अंदर वो मुतासिर होने वाली शख्सियत कोई भी है, या कि वो ख़ुद ज़िम्मेदार है? अस्सलाम वालेकुम जी सर, कैसे हैं? खैरियत हैं? अच्छा मिर्ज़ा साहब, मुझे ये बताइएगा कि आपने 1993 से बेदारी का काम जो शुरू किया, लोगों को बेदार करने का, जो आपके वालिद मोहतरम और आपकी जो कैबिनेट है उसने ये बेड़ा उठाया, तो आप क्या समझते हैं कि अब तक पाकिस्तान की कौम, पाकिस्तान का मुआशरा अब तक बेदार नहीं हो सका? एक्चुअली मैं इसे और पैराए में ज़रा बात करूँगा कि ऐसा माशरा जहाँ पे गुर्बत को बढ़ाने वाले अवामल जो हैं वो ज़्यादा ताकतवर होते हैं, वहाँ पे गुर्बत को कम करने की कोशिश जो है वो इतनी ज़्यादा फारा व साबित नहीं होती। ऐसा लगता है कि हमारे माशरे में जो बुराई फैलाने वाली ताकतें हैं वो अनलीश हो चुकी हैं, वो आज़ाद हैं, और उनको जो है वो कम करने वाली सूरत जो है वो ज़्यादा मजबूत नहीं है। ऐसी बस्ती, जैसे शेख सादी के अल्फाज में, कि ऐसी बस्ती जहाँ पे कुत्ते जो हैं वो आज़ाद हों और पत्थर बंधे हुए हों, वहाँ पे ऐसी कोशिशों का जारी रहना ही गनीमत है। कामयाबी जो है वो तो मैं नहीं समझता, एक ख्वाब हो सकता है, ख्वाब हो सकता है। ठीक हो गया। अच्छा मैडम, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि आप ख़ुद एक माशाल्लाह जो है वो ज़िम्मेदार इदारे से मुंसलिक हैं, उसकी वाइस प्रेसिडेंट हैं, और फ़ीमेल होने के नाते जब से आपने बेदारी के अंदर लोगों को बेदार करना शुरू किया, तो आप समेत दीगर जो फ़ीमेल हैं, किन मुश्किलात का इनको सामना है? मुआशरे के अंदर जो ख़वातीन के मसाइल हैं, आप उनके हवाले से क्या कहना चाहेंगे? देखें, माशरे में जब हम लोग देखते हैं, और चूँकि
ہمارا جو کام ہے وہ گراس روٹ لیول پہ ہے، کمیونٹیز کے ساتھ ہے، اور ڈائریکٹ ہم لوگ لوگوں کے گھروں تک ایکسیس کرتے ہیں. تو گراؤنڈ کی لیول پہ جو پرابلمس ہیں وہ ڈیفینیٹلی ہمارے سامنے آتے ہیں، اور اس میں ایک بہت بڑا جو پرابلم ہے وہ جو ہمارے جینڈر اسٹیریوٹائپس ایٹیٹیوڈ ہیں اس کی وجہ سے ہوتا ہے. لوگ جینڈر کی بیس پہ ڈسکریمنیشنس کرتے ہیں، اور بیٹے اور بیٹی کا جو فرق ہے یہ ان کی پیدائش سے ہی شروع ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد پھر ڈیفینیٹلی جو سروسز ہیں ان تک جو رسائی ہے، ہیلتھ ہے، ایجوکیشن ہے، یا گھر میں جو فیسلٹیز ہیں وہ بیٹے اور بیٹی کے لیے برابر نہیں ہوتی. اور ڈے ون سے ہی بیٹی کو سمجھایا جاتا ہے کہ بھائی آپ جو ہے وہ تھوڑا سا نیچے لیول پہ ہو، بھائی جو ہیں وہ اوپر کے لیول پہ ہیں، اور وہی جو براٹ اپ ہے اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ جو ہماری جو جنریشن ہے وہ جوان ہوتی ہے، تو وہ پھر انہی چیزوں کے ساتھ اور انہی پرابلمس کے ساتھ وہ چیزیں آگے چلتی ہیں. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ وہ پیدائش سے لے کے جوانی تک اپنے آپ کو احساس محرومی کا شکار سمجھتی ہیں؟ ڈیفینیٹلی یہ چیزیں بالکل اسی طرح سے ہی چلتی ہیں، اور پھر چونکہ خواتین کو تعلیم کے حق سے محروم رکھا جاتا ہے، اور خواتین کے لیے بہت زیادہ جو باہر نکل کے جو آگے کچھ بڑھنے کے لیے انہیں ڈیفینیٹلی تعلیم کی بھی ضرورت ہے، کوئی اچھی اسکل کی بھی ضرورت ہے، تو یہ چیزیں حاصل کرنے کے لیے خواتین کا بہت زیادہ جو ایشو ہے وہ موبلٹی کا ہے. لیکن اب تو ہر ڈپارٹمنٹ کے اندر خواتین جو ہیں وہ اب پائلٹ بھی بن چکی ہیں، اب تو وہ بہت ساری اہم ڈپارٹمنٹس کے اندر کام کر رہی ہیں. اب ایجوکیشن کے اندر کسی بھی ڈپارٹمنٹ کے اندر دیکھیں تو خواتین جو ہیں وہ الحمدللہ برابر کی شریک ہیں. جی ڈیفینیٹلی ہیں، لیکن یہ جو ایٹیٹیوڈ ہے جو کہ جینڈر بیسڈ ڈسکریمنیشنز والا ہے یہ ہر سطح پہ ہی خواتین کو فیس کرنا پڑتا ہے. اور پہلے سے بہتری ضرور آئی ہے کہ خواتین جو ہیں وہ زندگی کے میدان عمل میں وہ آگے بڑھ رہی ہیں، لیکن چونکہ ہمارا جو کام ہے وہ زیادہ تر ڈیپیسٹ رورل ایریاز کی طرف ہے، تو وہاں پہ ابھی تک جو ہے وہ یہ پرابلم چل رہے ہیں کہ بیٹے اور بیٹی کو جو فیسلٹیز کے ایشوز ہیں، اور خواتین گھروں سے باہر نہیں نکل سکتی، انہیں ہراسمنٹ کے پرابلمس ہیں، اور لوگ سمجھتے ہیں کہ ہماری خواتین چونکہ اگر باہر نکلیں گی تو وہ سیف نہیں ہیں، تو اس لیے وہ تعلیم کے لیے بھی باہر بھیجنا پسند نہیں کرتے. اگر وہ زندگی کے میدان میں کچھ آگے بڑھنا چاہتی ہیں، جابس کرنا چاہتی ہیں، کوئی اسکل ٹریننگ حاصل کرنا چاہتی ہیں، ان تمام سہولتوں کو اویل کرنے کے لیے یہ بہت زیادہ جو ہے وہ انہیں ریسسٹنس ملتی ہے فیملیز کے اندر سے. آپ کیا سمجھتی ہیں یہ جو اتنا بڑا واقعہ لاہور سیالکوٹ موٹر وے کے اوپر پیش آیا، خاتون اپنی گاڑی کے اندر ہے، گاڑی خراب ہے، فیول کا ختم ہو گیا یا کچھ اور پرابلم ہو، یا ویسے ہی کھڑی ہے کسی کی انتظار کے اندر ہے یا کسی کو کال کر رہی ہے، تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ ہم اتنے ہی جو ہیں وہ غیر محفوظ ہو گئے ہیں کہ اپنے شہر، اپنے گھر، اپنے روڈ، اپنے ملک کے اندر جو ہیں وہ اپنے ہی لوگوں سے اپنی عزت اور اپنے مال کو جو ہے وہ غیر محفوظ ہم نے بنا لیا؟ آپ اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں یہ بہت روڈ پہ کھڑے کر دینے والا واقعہ ہے، اور چونکہ میں خود ایک خاتون ہوں اور میں سمجھ سکتی ہوں اس تکلیف کو کہ جس تکلیف سے وہ عورت گزری ہے، یہ بہت تکلیف دہ ہے، بہت پینفل ہے اس عورت کے لیے بھی اور فیملیز کے لیے بھی، بچوں کے لیے بھی. بہت میں سمجھتی ہوں کہ میرے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ میں بیان کر سکوں، لیکن یہ سراسر جو ہے یہ ریاست کی یہاں پہ ہم سمجھ سکتے ہیں کہ یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ ہمیں تحفظ فراہم کریں. وہ گاڑی میں تھی، موٹر وے پہ تھی، لیکن ہمیں جو روز بروز جو واقعات سننے میں آتے ہیں، چھوٹی بچیاں جو ہیں ان کے ساتھ زیادتی کر کے انہیں مار بھی دیا جاتا ہے، گھر کے آس پاس سے ہی انہیں پکڑ لیا جاتا ہے. ایون کہ ہماری جو خواتین ہیں جب ہم خبریں سنتے ہیں گھروں میں آ کے بھی ان کے ساتھ وائلنس اور یہ زیادتی ہو رہی ہے. ایون خواتین قبروں کے اندر محفوظ نہیں ہیں. تو مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ہم لوگ کس معاشرے میں رہ رہے ہیں، یعنی زندہ تو زندہ، مر کر بھی جو ہے وہ اتنی درندگی اس معاشرے میں ہے، اتنی لوگوں میں برداشت ختم ہو گئی ہے، لوگوں میں پتہ نہیں اتنے ذہنی طور پہ بیمار ہیں اور مفلوج ہو چکے ہیں کہ وہ عورت کو صرف اور صرف ایک ہی نظر سے دیکھتے ہیں اور وہ اسی نظر سے ہی وہ اس کو ٹریٹ کرتے ہیں. تو یہ بہت تکلیف دہ ہے سب کے لیے. اچھا سر، آپ یہ بتائیے گا کہ کیا اب یہ مذمت کے ساتھ یہ مسئلہ حل ہو جائے گا، کنٹرول ہو جائے گا کہ ہماری بیٹی بہن، ہمارا جو ایک مقدس رشتہ ہے، ہم اس کو مذمت کے الفاظ کے ساتھ محفوظ کر لیں گے، یا کہ قانون کو اب حرکت میں آنا ہوگا؟ جی بالکل، دو چیزیں ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ میں اسی جو بات کی طرف جانا چاہوں گا، ریاست مدینہ کی کانسیپٹ کی طرف. جی جی. جو مجھے پتا ہے ریاست مدینہ کا سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم، وہ اپنی ماں کی کتنی قدر کرتے تھے، اپنی بہن کی کتنی قدر کرتے تھے، اپنی ازواج مطہرات کی کتنی قدر کرتے تھے، یہاں تک کہ اگر ایک یہودی کی بیٹی بھی گزر رہی ہوتی تھی تو اس کے اوپر بھی چادر ڈالتے تھے.
तो हमारे बेटियां तो साझी होती हैं ना। जी बिल्कुल, हमारा जो मतलब रियासत मदीना का तस्वर है वो है, लेकिन अब जो कुछ हो रहा है वो मैं समझता हूँ कि जो सिविलाइज माशरा है उसके कम तरीन मायार जो हैं हम कहीं उनसे भी नीचे गुजर गए हैं। मोटरवे वाला वाक़या यकीनन बहुत तकलीफदेह अंदोनाक है, लेकिन कल जो गुएकी में हुआ चंद दिन पहले वो क्या मासूम बच्ची के साथ, मासूम बच्ची जो है वो 8 साल की बच्ची पढ़ने के लिए गए और उसको सेक्सुअल असॉल्ट किया गया और उसके बाद जो है शी वाज किल्ड इन हर बॉडी वाज थ्रोन अवे। वो तो चलो को महीना गुजर गया, उसके बाद ये कल का वाक़या जेठी के अंदर समड़ियाल के गांव के अंदर एक जो कह ले शादीशुदा खातून है उसको अगवा करके उसके साथ जो है ना वो रैप कर दिया गया। एक्चुअली तो अब मसला ये है कि ये मैं समझता हूँ कि ये सज़ा ज़रूर होनी चाहिए, सज़ा ज़बरदस्त होनी चाहिए कानून के मुताबिक, लेकिन मेरा ये ख्याल है कि ये सज़ाओं से रुकने वाला काम नहीं है। इसके लिए हमें कोई नहीं, सज़ा अगर पाकिस्तान की कानून के मुताबिक या वो दूसरे कानून की बजाय अगर इस्लामी कानून के मुताबिक सज़ा दी जाए तो क्या ख्याल है, फिर भी नहीं रुकेगा? मुझे थोड़ा सा मैंने जैसे पहले गुजारिश कर रहा था कि हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के अहद में जो कहत फैल गया बहुत बड़े पैमाने पे, तो आपने साथ काटने की सज़ा मौकूफ़ कर दी और फरमाया कि रियासत का काम है कि सबकी ज़रूरियात पहले पूरी करे और जब ज़रूरियात पूरी हो जाए उसके बाद अगर कोई इस तरह का फेल कभी करता है तो उसके ऊपर जो है वो इस्लामी हदें नाफज होंगी। मुझे इस्लामी हदें जो हैं वो बहुत पसंद है, आई एम ऑल आउट फॉर दैट, लेकिन मैं पहले तीन चीज़ की तरफ भी जाना चाहूँगा। हमारे यहाँ जो नौजवान नस्ल है जिसका यूथ बल जो है वो कोई 64% तक है पाकिस्तान में, उसकी तरबियत का, ज़हनी तरबियत का, इखलाकी तरबियत का, समाजी तरबियत का हमारे यहाँ क्या बंदोबस्त है। दूसरी तरफ जो हमारे नौजवान हैं उनके लिए जो तामीरी और जो मुस्बत सरगर्मियों हैं उनमें शमूलियत का क्या बंदोबस्त है, क्या उनके लिए कुछ दुरुस्त सिमत का तयन किया गया है, क्या उनको उस तरह की मसरूफियात दी गई है कि जिसमें वो शामिल होकर वो अपने जो पोटेंशियल्स हैं उनका मुस्बत इस्तेमाल करें। और फिर आगे चल के देखें कि जो हमारा निज़ाम इंसाफ है, अजीब गरीब बात है कि एक वीडियो आती है जिसमें एक बंदा जो है स्पेशल सीधा टक्कर मारता है किसी पुलिस वाले की जान लेता है और फिर हमारी अदालतें कहती है कि सबूत नहीं मिला। साहिबाल में बच्चों के सामने जो है वो वालिदैन को मार दिया गया और अदालतों को अदम सबूत की बुनियाद पर जो है वो, अगर इस तरह से अदम सबूत की बुनियाद के ऊपर फैसले होंगे तो फिर ये जुर्म रुकेगा। मेरे ख्याल में जब ये किसी जज के साथ या किसी बड़े मैं नाम क्या लूँ उनका, जब उनके सर पे पड़ेगी उनके साथ ऐसा होगा तो फिर मेरे ख्याल में किसी सबूत की ज़रूरत जो है ना वो नहीं रहेगी। एक्चुअली जो रूल ऑफ लॉ का तस्वर है, कानून की हाकमियत का तस्वर है, वो बड़े के लिए, छोटे के लिए, कमज़ोर के लिए, ताकतवर के लिए, सब के लिए कानून का नफाज एक जैसा होना चाहिए। अनटिल एंड अनलेस रूल ऑफ लॉ जो है उसकी मुकम्मल एप्लीकेबिलिटी हमारे माशरे में नहीं होती, मुझे उस वक्त तक के लिए तहफ़्फ़ुज़ नहीं मिल सकता। अच्छा मैडम, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि वो तो बेचारी अपनी गाड़ी के अंदर थी और वो भी गैर महफूज हो गई। अब 15 सितंबर से स्कूल जो हैं वो ओपन होने वाले हैं, आप क्या समझते हैं कि मैंने देखा है घर वाली जो हमारी ख़वातीन हैं, जो हमारे दोस्त अहबाब हैं, उन्होंने बताया कि ख़वातीन अब किसी रिक्शे वाले के साथ, किसी स्कूल वैन के साथ जो है ना वो ट्रैवल करने के लिए तैयार, इतना खौफ जो है ना वो जारी हो चुका है। तो आप इस हवाले से क्या कहना चाहेंगी कि ये आप किस तरफ देख रहे हैं ये माहौल को जाते हुए? देखें, अगर इस तरह की कोई रूमर्स हैं तो मैं समझती हूँ कि हमें तो मजबूत होना पड़ेगा, क्योंकि इस तरह के जो वाक़यात हैं वो डेफिनेटली दिन ब दिन बढ़ रहे हैं और रिपोर्ट भी हो रहे हैं और उसमें रियासत को अपना बहुत ज़िम्मेदाराना किरदार अदा करने की ज़रूरत है और ख़वातीन को एक कॉन्फिडेंस देने की ज़रूरत है कि अगर आप घरों से बाहर निकलती हैं तो आप लोग महफूज रहेंगी, आपको कोई नुकसान नहीं पहुँचेगा। और जो हमारे जितने भी सर्विसेज प्रोवाइडर्स हैं उनके लिए उनकी तरफ जो हेल्पलाइन हैं वो इतनी एक्टिवेट होनी चाहिए कि अगर कोई खातून किसी जगह पे किसी मुसीबत का शिकार हो तो वहाँ पे ये ना कहा जाए कि ये हमारा इलाका नहीं है, ये हमारी जुरिस्डिक्शन नहीं। वो तो आपने एक्टिविटी देखी ना कि वो उन्होंने हेल्प जो है वो पुलिस से मांगी, रेस्क्यू से मांगी या मतलब कि मोटरवे से मांगी, लेकिन पहुँचे जो डकैत हैं। हाँ जी, तो डेफिनेटली ये भी एक ख्याल किया जा रहा है कि वो उस खातून की जो लोकेशन है वो कैसे जो है वो गैर महफूज हाथों में गई,
تو اس پہ بھی ایک کویسچن مارک ڈیفینیٹلی ہے. تو اور پریکٹیکلی ہم لوگ یہ چیزیں دیکھتے ہیں کہ جہاں پہ کوئی نہ کوئی کرائم جو ہے وہ ہوتا ہے تو وہاں پہ کہیں نہ کہیں پہ جو کرمنلز ہیں ان کو سپورٹ کیا جا رہا ہوتا ہے, انہیں کچھ انفارمیشن ایسی ڈیفینیٹلی فراہم کی جا رہی ہوتی ہے کہ وہ اپنا وہ جو کام ہے اچھا, اس کو پورا کر سکیں. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ نو ڈاؤٹ کہ وہ بہت بڑا ظلم ہے, بہت بڑی زیادتی ہے, کسی بھی باعث یا کوئی بھی کرنے والا ہے, لیکن اب اگر اس کی جو ہے انویسٹیگیشن کو دیکھا جائے تو اس کے اندر خاتون کا نام, خاتون کا آئی ڈی کارڈ, خاتون کا ایڈریس, ہر چیز, فون نمبر جو ہے وہ غلط مینیج کیا گیا, جان بوجھ کے کیا گیا ارادتاً یا کہ غیر ارادی طور پہ ایسا ہوا؟ دیکھیں ہر عورت جو ہے ایک تو اس کے ساتھ ایک بہت بڑا انسیڈنٹ ہوتا ہے اور اس کے بعد پھر اس کو سوشل میڈیا پہ اتنا وائرل کیا جاتا ہے. بہت ساری جب اس طرح کی تصویریں سامنے آتی ہیں تو میں باقاعدہ اس پہ نوٹ لکھتی ہوں کہ پلیز تصویریں نہ لگائیں, کیونکہ ایک خاتون جو ہے وہ پہلے ہی اتنے ظلم اور جبر سے گزرتی ہے اور اس کے بعد پھر اس کی تصویر لگا کے سب کے سامنے اس کو لے آیا جاتا ہے. تو ڈیفینیٹلی میں سمجھتی ہوں کہ اگر کسی خاتون کے ساتھ خدا نہ خواستہ اس طرح کا حادثہ پیش آتا ہے تو اس کی انفارمیشن کو کنسیل رکھنا بہت ضروری ہوتا ہے تاکہ اس کی استناف جو ہے اس کا خیال رکھنا محفوظ بہت رکھا جائے. ضروری ہے. بالکل ایسے, کیونکہ اگر کسی کوئی خاتون اتنی وائرل ہو جاتی ہے سوشل میڈیا پہ تو جب وہ باہر نکلے گی کچھ عرصے کے بعد تو ہر بندہ کہے گا جی یہ وہ خاتون ہے. بالکل تو ایسے. میں سمجھتی ہوں کہ اس کی انفارمیشن جو ہے اس کو ڈیفینیٹلی آپ نے کہا کہ خواتین کو جو ہے مضبوط ہونا پڑے گا, اپنے کانفیڈنس کو جو ہے وہ بڑھانا پڑے گا. آپ اپنی بیداری کے حوالے سے لوگوں کو بیدار ہونے کے لیے کیا میسج دینا چاہیں گے, کس طرح سے, کس انداز سے جو ہے وہ اپنے آپ کو مضبوط بنا سکتی ہیں؟ میں نے کل ایک خاتون کا یہ اسی واقعے کی بیس پہ ایک خاتون جو ہے اس نے اپنا ایک واقعہ شیئر کیا سوشل میڈیا پہ. اس نے کہا کہ جی میں ایک دن اس طرح سے بازار گئی اور میں نے دیکھا کچھ لڑکے میری پکچر بنا رہی ہیں, تو کہتی میں نے بھی آگے سے اس کی پکچر بنا لی لیکن میں نے لگائی نہیں ہے, اور اب اس نے وہ پکچر لگائی ان لڑکوں کی. تو اس نے کہا کہ اس کو وائرل ہونا چاہیے اور جن فیملیز سے یہ لڑکے ہیں ان تک یہ میسج پہنچنا چاہیے کہ یہ کیا حرکتیں کر رہے تھے. تو میں سمجھتی ہوں کہ ہم خواتین کو اگر ہم لوگ ڈر کے گھر میں بیٹھ جائیں گے تو یہ معاشرہ ایسے تو بدلے گا نہیں, لیکن پرابلمس ڈیفینیٹلی فیس کرنے پڑیں گے, لیکن ان سب کا ہمیں بہادری سے مقابلہ کرنے کی ضرورت ہے اور زیادہ سے زیادہ ریاست کو یہ پیغام پہنچانے کی ضرورت ہے کہ جب ہم گھروں سے نکلیں ہمیں زیادہ سے زیادہ سیفٹی فراہم کی جائے. تو اس میں ڈیفینیٹلی گورنمنٹ کو ہی اپنا کردار. اچھا, آپ چونکہ آرگنائزیشن کے جو ہیں وہ ایک کہہ لیں مین ڈائریکٹر بھی ہیں یا اس ٹیم کو اپنی کو مینیج کر رہے ہیں, یقیناً آپ کی ایک بہت بڑی ٹیم ہے جس کے اندر 30 سے 35 لوگ میل اور فیمیل ڈور ٹو ڈور جا کے مختلف کہہ لیں ایک مہم کے اندر جو ہے وہ جا کے کام کرتے ہیں. تو آپ اس حوالے سے لوگوں کے اندر اویئرنیس, بیداری کے لیے کیا میسج پاس کرنا چاہیں گے, لوگوں کو کیا میسج دینا چاہیں گے کہ اپنے آپ کو, اپنے بچوں کو, بالخصوص اپنی معصوم بچیوں کو ٹیوشن بھیجتے ہوئے, اسکول بھیجتے ہوئے, مدرسے, آج تو افسوس کی بات یہ ہے کہ نہ اسکول, نہ مدرسہ, نہ مسجد, کوئی چیز محفوظ نہیں رہی. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دو باتیں ہیں اس کے اندر کہ ایک تو یہ ایسا کیوں ہو رہا ہے, دوسرا یہ ہے کہ اگر ایسا ہو رہا ہے تو اس فتنے فساد کے ماحول کے اندر اپنے آپ کو کیسے محفوظ بنایا جا سکتا ہے؟ ایسا کیوں ہو رہا ہے اس کے لیے تو ظاہر ہے جو ہمارے سماجیات کے ماہر ہیں ان کو تھوڑا سا روٹ کاز انالیسس کرنا چاہیے اور گورنمنٹ کے سامنے کوئی, ریاست کے سامنے کوئی قابل عمل لایا عمل رکھنا چاہیے کہ کس طرح سے اس رجحان کو کنٹرول کیا جائے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ کام جو ہے, یہ روک تھام کا کام جو ہے یہ اکیلے ریاست نہیں کر سکتی. لوگوں کو بھی اپنی ذمہ داری ادا کرنا ہوگی, جو ہمارے والدین ہیں ان کو بھی اپنی ذمہ داری ادا کرنا ہوگی, ہمارے جو پبلک اوپینین بنانے والے لوگ ہیں ان کو بھی اپنی ذمہ داری ادا کرنا ہوگی, ڈیسیژن میکر جو ہیں, پالیسی فریمر جو ہیں, سب کو اپنا رول جو ہے وہ ادا کرنا ہوگا. سب ایک دوسرے کے ساتھ مل کے ان مسائل کے اوپر قابو پانے کی کوشش کریں گے تبھی کچھ کامیابی جو ہے وہ ممکن ہو سکتی ہے. ایکچولی یہ ہے کہ ہمیں جو تربیت دی گئی ہے, ہم نے عورت کو انسان سمجھنا جو ہے وہ چھوڑ دیا ہوا ہے. یہ تو پتھر دور کی بات ہے, جب وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبعوث ہونے سے پہلے کی بات ہے کہ بیٹی کو ایک معیوب سمجھا جاتا تھا, لیکن ہمارے دین نے تو کہا بیٹی ایک رحمت ہے, تو اللہ کی رحمت سے اپنے آپ کو مستفید کرنا چاہیے, نہ کہ محروم کرنا چاہیے. ایکچولی یہ ہے ہمارا یہی دو عملی ہے کہ ہم مذہب کے نام کے اوپر لڑنے مرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں, لیکن جب عمل کا موقع آئے گا عمل کرنے کے لیے تو ہم بہت پیچھے ہو گئے. تو بات یہ ہے کہ جو چیزیں جو ہیں وہ ہمارے مذہب نے دنیا کے کسی نظام میں اتنی بہترین چیزیں نہیں آئی ہوں گی جتنی کہ ہمارے مذہب میں ہیں. اگر ہم ان کے اوپر
यकीन करते हैं तो हम तस्दीक बिलकल्ब भी करें, बिल्कुल इकरार बिल्लिसान के साथ साथ। और हम उन चीज़ों को जिन चीज़ों को हम अपने दिल से तस्दीक करते हैं, जब तक हम इसको ट्रांसलेट नहीं करते एक्शन में, जब तक उसको अपने अमल का हिस्सा नहीं बनाते, उस वक्त तक हमारा ईमान जो है वो बिल्कुल फ़ायदे की चीज़ है। तो हमें एक्चुअली ख़वातीन जो हैं सबसे पहले उन्हें इंसान को समझना चाहिए, और जब इंसान समझते हैं तो फिर वो तमाम हकूक़, ये खतून ही है जो इंसान को जन्म देने वाली है। जी बिल्कुल, खातून ही इंसान को जन्म देने वाली है, खातून ही उसकी तरबियत करती है, खातून ही उसके लिए इतनी बड़ी कुर्बानियाँ देती हैं कि जिसका जिक्र ही नहीं कर सकते, अल्फाज में उसको बयान नहीं किया जा सकता। हम जब थोड़ा सा बड़े होते हैं तो हमारा जाविया निगाह बदल जाता है, और दिस इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट। हमें अपना जाविया निगाह जो है वो दुरुस्त रखने की ज़रूरत है, और हमें अपनी ज़िम्मेदारी जो है वो एक अच्छे इंसान की तरह, एक महज़ब इंसान की तरह अदा करने की ज़रूरत है। ठीक हो गया। अच्छा, मैं वक्त की मुनासबत से टाइम जो है वो प्रोग्राम के हवाले से जो है ना आखिरी सवालात की जानिब आना चाहूँगा। मैडम, आप बताइए, क्या ये जो बेटी और बेटे की शादी का वक्त है, क्या इसकी ताख़ीर जो है, कहीं ये जितने ऐसे मसाइल हैं, कहीं उसका शिकार तो नहीं? आप बहुत सारे प्रोग्राम्स के सर्वे जब करती हैं तो देखती हैं कि घरों के अंदर बहुत सारी ऐसी बेटियां और बेटे जवान बैठे हुए हैं कि जिनकी एज 25-30 साल से भी अबव जो है ना वो होती जा रही है, लेकिन उनको अपने म्यार की, अपनी कॉस्ट की और दीगर चीज़ों की जो है ना वो फ़िक्र है, लेकिन उनके मुस्तकबिल की जो है वो फ़िक्र नहीं है। क्या ये कोई बुनियादी मसला तो नहीं कि ये जो मसाइल बढ़ते जा रहे हैं? देखिए, इसमें दोनों तरह की पिक्चर्स हैं। इसमें जो लड़कियाँ या लड़के ज़रा पढ़ लिख जाते हैं ज़्यादा, तो डेफिनेटली उनकी कुछ डिमांड्स, कुछ रिक्वायरमेंट्स होती हैं, तो उस पिक्चर में हमें थोड़ा बहुत इस तरह के लेट शादी वाले मामला जो हैं वो भी इधर में आते हैं। लेकिन अगर रूरल एरियाज़ में देखें तो वहाँ पे लोग 15 से 16 साल बच्ची के नहीं होने देते, उस तरह से लड़कियों की भी शादियाँ कर देते हैं। तो ये दोनों चीज़ें जो हैं वो पैरेलल चल रही हैं। जो गवर्नमेंट की तरफ से है वो लड़की की 16 साल उम्र होनी चाहिए, और जो हमारे इस वक्त कानून कहता है लड़के की उम्र 18 साल होनी चाहिए। लेकिन रूरल एरिया में देखें तो लोग इस चीज़ को इतना फॉलो नहीं करते हैं। लोग अपनी मर्ज़ी से जब समझते हैं कि बच्चियाँ इस काबिल हो गई हैं तो वो उनकी नज़र में तो वो उनकी शादियाँ कर देते हैं, और उस सूरत में भी बहुत सारे मसाइल का सामना ख़वातीन को करना पड़ता है, क्योंकि हमारे पास बहुत सारे केसेस आते हैं। वो छोटी सी उम्र में शादी हो गई, 15-16 साल की उम्र में 2-3-4 बच्चे हो गए, या बेटियाँ 3-4 लगातार पैदा हुई तो उन्हें डाइवोर्स दे के फेंके भेज दिया, वो या फिर गुर्बत है जी, जहेज़ नहीं है, आप लोगों ने साथ दिया, उनको वापस घरों में भेज दिया। तो हमें ज़्यादातर केसेस इस तरह के रिपोर्ट होते हैं। फिर उन्हें डिवोर्स चाहिए होता है, उन्हें मेंटेनेंस के इश्यूज़ होते हैं, और बाज़ औक़ात फैमिली को पता है कि जी ये लड़का नशई है या काम काज नहीं करता है, फारिग रहता है, लेकिन चूँकि जो बचपन में तय हो गया था, खाला का बेटा है, ताया का बेटा है, उसी तो को उस तरह मद्देनज़र से मिसमैचिंग जो है वो हो जाती है। तो इस तरह की डेफिनेटली दोनों तरह की चीज़ें हम लोग देख सकते हैं, और ये लोगों को थोड़ा सा समझने की ज़रूरत है कि जो एक मुनासिब एज है, ना तो कम और ना ही ज़्यादा, जो एक मुनासिब एज है उसमें बच्चों की शादियाँ हो जानी चाहिए, और उसके साथ साथ उनकी सोशल एजुकेशन की बहुत ज़रूरत है, स्कूल की सतह पे भी और घरों की सतह पे भी। पेरेंट्स को इसमें अपना बहुत ज़्यादा किरदार अदा करने की ज़रूरत है। हम लोग जितने भी ट्रेनिंग इवेंट्स कम्युनिटीज़ के साथ ऑर्गेनाइज़ करते हैं, उसमें हमारा एक बहुत क्लियर मैसेज होता है। वहाँ पे हमारे पास मदर्स होती हैं, सिस्टर्स होती हैं, तो हम लोग उन्हें कहते हैं खुदारा अपने बच्चों की तरफ, अपने बेटों की, अपने भाइयों की अच्छी तरबियत करें। उनको घर से डेली ये मैसेज दे के भेजें कि अगर बाहर जाके आप किसी की बेटी या बहन के साथ बुरा करेंगे, बुरी नज़र से देखेंगे, आपके घर में तो ये भी ज़रूर सोचिए कि आपके घर में भी आपकी माँ बहन बैठी है। तो मेरा ख्याल है कि इस तरह की सोशल एजुकेशन की बहुत आपकी बेदारी जो काम कर रही है एजुकेशन पे, ख़ुद कफ़ालत पे, हेल्थ पे और तशद्दुद जैसे वाक़यात की रोकथाम के लिए, तो सबसे ज़्यादा जो केसेस आपके सामने आ रहे हैं वो किस हवाले से आ रहे हैं? एजुकेशन के हवाले से हैं? आप क्या समझते हैं कि तालीम की कमी है या तरबियत की कमी है, या कि ये लोग जो हैं वो ख़ुद कफ़ील नहीं हैं, या मतलब कि किस हवाले से जो है वो ज़्यादा मजबूर है? ये लास्ट मैसेज है, आप ज़रा शॉर्ट टाइम में जो है ना। ये सारे फैक्टर्स ही हमें देखने में मिलते हैं। डेफिनेटली जहाँ पे गुर्बत है, लोगों के पास खाने को नहीं है, वहाँ से भी प्रॉब्लम्स शुरू होते हैं। लोगों के पास रोज़गार नहीं है, वहाँ से भी प्रॉब्लम्स डेफिनेटली आते हैं। लोग बच्ची चूँकि वो 4-5 पास कर ली, बेटी को घर में बिठा लिया, अब हमने घर क्या बिठाना, अब इसकी शादी कर दें, जहेज़ के लिए पैसे नहीं हैं,
اور جب اسے ایسے ہی بیاہ دیا وہ اتنی میچور کسی نے اس کو قبول نہیں کیا, اس کے وہ رسپیکٹ نہیں دی ہوتی کہ وہ گھر جا کے سنبھال سکے آگے, اور وہاں پہ بھی پرابلمس شروع فیملی, اور وہ بیلنس نہیں کر پاتی بچوں میں, فیملی میں, سسرال میں. تو اس طرح یہ سارے فیکٹرز جو ہیں یہ مل کے کنٹریبیوٹ کرتے ہیں اس پرابلم کو کریٹ کرنے کے لیے. اور الٹیمیٹلی بھی یہ چیزیں کہاں پہ جا کے ختم ہوتی ہیں کہ خواتین چونکہ وہ کمزور طبقہ ہے, ان پہ ہاتھ اٹھانا بہت آسان ہے, اور ان پہ پھر ہاتھ اٹھایا جاتا ہے, انہیں گھروں سے مار پیٹ کر کے بھی نکالا جاتا ہے, اور ان کے ساتھ زیادتی بھی کی جاتی ہے, ظلم بھی کیا جاتا ہے. تو ڈیفینیٹلی یہ سارے فیکٹرز جو ہیں یہ مل کے, اور یہ ظلم اس وقت پھر بڑھ جاتے ہیں جب اس کو ڈیورس دے کے گھر بٹھا دیا جاتا ہے, اور وہ پھر جو معاشرے کے اندر اپنے آپ کو وہ کہہ لے صحیح طریقے سے مینیج نہیں کر پاتی, تو وہ پھر معاشرے کے اندر برائی کے اندر اپنے آپ کو ضرور جو ہے وہ دھکیل لیتی ہے. بہت شکریہ سر, آپ نے اپنا قیمتی وقت جو ہے وہ ہمیں دیا. جی ناظرین, ہمارے ساتھ بیداری آرگنائزیشن کے جو ایک ڈائریکٹر ارشد محمود مرزا جو ہمارے ساتھ موجود تھے, اور میڈم ہنا نورین جو وائس پریزیڈنٹ ہیں, وہ ہمارے سوالوں کے بڑے ہی تحمل سے اور بڑے ہی مدبر اور بڑے ہی ایک تسلسل کے ساتھ اس کے جوابات دے رہے تھے. اور میڈم نورین نے جو ایک بڑی ہی زبردست بات کہی کہ سب کچھ ہونے کے باوجود کہ معصوم بچیوں کو قتل کر دیا گیا, عزت کو پامال کر دیا گیا, وہ چاہے گوئے کا واقعہ ہو, وہ چاہے سیالکوٹ یا وزیر آباد, یا وہ چاہے قصور کا واقعہ, کوئی ایک زینب کو قتل کر دیا گیا ہے یا اس کی عزت کو, لیکن اس کے باوجود بحیثیت خاتون ہمیں اپنے کانفیڈنس کو, اپنے اعتماد کو, اپنے ٹرسٹ کو بڑھانا, اپنے آپ کو مضبوط بنانا ہے, نہ کہ اپنے آپ کو ڈسہارٹ کر کے گھر میں بیٹھ جانا ہے, یا کہ اس خوف کو اپنے اوپر مسلط کر لینا ہے. اپنے آپ کو مضبوط کرنا ہے, اور یقیناً جتنا دین اور جتنا اسلام اور جتنا ہمارا جو ایک دینی طبقہ ہے, یا جتنا ہمارا قانون ہمیں مضبوط کرتا ہے, جو سہارا دیتا ہے, وہ کوئی اور نہیں دیتا. ہمیں اس چھتری کو لینا ہوگا, ہمیں اس سائے کے نیچے اپنے آپ کو لانا ہوگا, ہمیں اس پرچم کے سائے تلے اپنے آپ کو بٹھانا ہوگا کہ ہم اس پرچم کے سائے تلے بیٹھ کے, اس دین کے پرچم تلے بیٹھ کے اپنے آپ کو محفوظ سمجھے. چونکہ دین ہی وہ ایک مذہب ہے کہ جو ماں کے روپ میں بھی ایک تحفظ دیتا ہے, بیٹی کے روپ میں ہے اس کو تحفظ دیتا ہے, بیوی کے روپ میں ہے اس کو خامد کی شکل میں ایک پہرے دار دیتا ہے, اگر وہ بہن کی شکل میں ہے تو اس کو بھائی ایک جو ہے نا وہ ایک پہرے دار جو ہے نا اس کو مہیا کرتا ہے. اور سر ارشد محمود مرزا نے ایک بڑی بات کہی کہ ہم اللہ کے لیے لڑنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں, مرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. دوسرے لفظوں میں یوں کہیں کہ اللہ کو ایک مانتے ہیں لیکن اللہ کی ایک نہیں مانتے, اللہ کی بات ماننے سے جو ہے نا وہ ہم انکار کر دیتے ہیں, جس کی وجہ سے آج ہمارے حالات اس ڈگر پہ جو ہے نا وہ پہنچ چکے ہیں کہ آج ہمارا قانون بھی جو ہے وہ کمزور دکھائی دے رہا ہے. آج ہمارے جو جج منصف ثالث ہیں وہ بھی کمزور دکھائی دے رہے ہیں, ان کے سامنے سب کچھ ہونے کے باوجود ان کو کچھ نظر نہیں آ رہا. شاید یہ سمم بکمن عمي فهم لا يرجعون والی بات ہے, یہ گونگے ہو گئے ہیں, بہرے ہو گئے ہیں, اندھے ہو گئے ہیں, سب کچھ دیکھ رہے ہیں لیکن ان کو نظر کچھ نہیں آ رہا ہے. انشاءاللہ نئے پروگرام کے ساتھ اور نئے انداز کے ساتھ آپ سے جلد کریں گے ملاقات. اس وقت کے لیے مجھے دیجیے اجازت. دیکھتے رہیے ایڈین نیوز. مزید خبروں, تبصروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ www.ednpk.tv وزٹ کیجیے. اللہ حافظ.